नाजरीन, आप देख रहे हैं हिफाजत मीडिया यूट्यूब चैनल। मुफ्ती आसिफ अहमद इशाअती साहब जामिया दारुल एहसान मालदा शिवार हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमाए। उन्होंने भी बच्चों के दरमियान शशमाही इम्तिहान लिया। आइए हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने इस इम्तिहान लेने के बाद क्या फ़ैसला किया और क्या बताना चाहेंगे। मुफ्ती आसिफ अहमद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे हवाले जिस जमात को इम्तिहान के लिए किया गया, ये नाज़रा कुरान बित्तजवीद की क्लास थी, जिसके अंदर कुछ तलबा नाज़रा के थे और कुछ तलबा नूरानी कायदे के थे। माशाअल्लाह दोनों ग्रुप ने, दोनों जमातों ने अच्छे अंदाज़ में हिम्मत व जुर्अत के साथ पेश किया। तो हिम्मत व जुर्अत के एतबार से तो माशाअल्लाह काबिल तारीफ़ हैं। अलबत्ता तालीम के एतबार से कुछ चीज़ें जो मेरी नाकिस राय के मुताबिक है वो पेश करना चाहता हूँ, इसलिए कि नाज़िम साहब ने हमें मुकल्लफ इस बात का बनाया कि खूबी को तो मैं जानता हूँ, खामियों को आप बता कर जाए। और ये कोई खामी नहीं है, बल्कि ये हुस्न और निखार के लिए है कि उनकी तालीम में मज़ीद निखार पैदा हो और हुस्न पैदा हो। इसके लिए एक बात तो ये है कि तलबा में कुछ तलबा ऐसे हैं कि जो जल्दबाज़ी की वजह से वक्फ़ और वस्ल में गलती कर जाते हैं, यानी गलत जगह ठहर जाते हैं या मिलाने में गलती कर जाते हैं। तो नाज़रा के तलबा में ये चीज़ें काबिल तवज्जो है कि इस पर तवज्जो दी जाए। दूसरी बात जो ख़ास तौर पर है, कुरान के साथ जो लाजिम है हुरूफ़ की अदायगी, तो हुरूफ़ की अदायगी है, लेकिन और अच्छे अंदाज़ में उस्ताद की भी तवज्जो हो, तालिब इल्म की भी तवज्जो हो और मेहनत हो, इस पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। और इसमें भी अख़स्सुल ख़वास तवज्जो जो है वो पुर हुरूफ़ की अदायगी पर है। इसी तरीक़े से तीसरे नंबर पर क़वाइद का इस्तेहज़ार। कायदा तालिब इल्म को, नाज़रा के तालिब इल्म को मालूम है, लेकिन उसका इजरा नहीं, यानी वो पढ़ता चला जा रहा है। अगर उसको कहीं कायदा पूछा जाए तो बराबर बता रहा है माशाअल्लाह, लेकिन वो अदा नहीं कर पा रहा है। इससे समझ में आ रहा है कि या तो कायदे का इस्तेहज़ार नहीं है या फिर इजरा नहीं है। तो इस पर और तवज्जो की ज़रूरत है। और नूरानी कायदे के तलबा माशाअल्लाह अच्छे रहे, अदायगी के एतबार से भी और क़वाइद के इजरा के एतबार से भी। अलबत्ता एक चीज़ जो मालेगाँव के एतबार से है, बड़ी शीन की अदायगी, इसमें तमाम तलबा काबिल तवज्जो रहे कि हर जगह वो सीन ही पढ़ते रहे, व शरहू को व सरहू पढ़ते रहे। तो इस चीज़ पर तवज्जो दी जाए। अल्लाह ताला जानिबैन की मेहनतों को कबूल फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो मुफ्ती आसिफ साहब जामिया दारुल एहसान मालदा शिवार, उन्होंने अपने मुफीद मशवरों से नवाजा। अब हमारे दरमियान अंजुमन दारुल फलाह यतीम खाना आज़ाद नगर के नाज़िम आला मौलाना खालिद अख्तर रशीदी साहब मौजूद है। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि हज़रत अक्सर यतीम खानों में देखने में आता है कि बच्चों को सिर्फ पाला जाता है, आम ज़बान में अगर कहें तो सिर्फ पाला जाता है और बेसिक बुनियादी तालीम दी जाती है। जबकि होना तो चाहिए कि ज़माने और दौर के हिसाब से यतीम खानों में ख़ास तौर से तवज्जो देना चाहिए, क्योंकि इनके वालिदैन नहीं होते ऐसे बच्चों के। जिनके वालिदैन होते हैं वो तो असरी और दीनी दोनों तालीम बच्चों को देकर समाज और माशरे में खड़ा करने के काबिल बच्चों को बनाती है। तो इसी तरीके से यही आपके यतीम खाने में दीनी तालीम के साथ साथ और कौन सी तालीम, फ़न तालीम हासिल की जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 26 अक्टूबर 29 रबीउल अव्वल को दारुल फलाह यतीम खाने का शशमाही इम्तिहान मुनक़िद हुआ, जिसमें हमने शहर के मोतबर इदारों से मदरसा इस्लामिया बड़ा कब्रस्तान, जामिया दारुल एहसान मालदा शिवार, मदरसा दारुल कुरान अमीनिया मस्जिद, इन मदारिस से मुअल्लिमीन को मदऊ करके हमने बच्चों का इम्तिहान लेने के लिए उनसे गुजारिश की। उन्होंने अपने इम्तिहान लिया और उन्होंने अपने तासुरात भी ज़ब्त तहरीर भी किया और तकरीरी तौर पर अभी आपके सामने उन्होंने पेश भी किया। दारुल फलाह यतीम खाना दर हकीकत पाल घर है, जैसे आपने कहा ये पाल घर है, और इस पाल घर में बच्चों की बुनियादी ज़रूरतों से लेकर के इंतहा तक के तमाम ज़रूरतों को पूरा किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ 25 साल से हूँ और 25 सालों में मैंने ये बात देखी है और मैंने इस बात को महसूस किया है कि अहलियान शहर का भरपूर ताउन दारुल फलाह यतीम खाना के साथ रहा है और वो ताउन हमारे साथ भी है
اور اسی تعاون کو ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام جس امید کے ساتھ ہمیں تعاون دیتی ہے ہم اس کو پورا کریں. اسی کے لیے ہم نے مدرسے کے ساتھ ساتھ اسکول کا بھی نظم کیا ہے. الحمدللہ ہماری خود کی اپنی الفلاح پری پرائمری اسکول ہے جو KG سے 7ویں تک کے ہے. اس کے بعد ہمارے بچے 8ویں 9ویں 10ویں کے لیے ہماری شرائط کے حساب سے سوئس ہائی اسکول، تہذیب ہائی اسکول، جمہور ہائی اسکول، مالیگاؤں ہائی اسکول اور دیگر ہائی اسکول میں جہاں صبح کے شفٹ میں ہمارے بچوں کی داخلہ ہوتا ہے ہم وہاں پر کرتے ہیں. اس لیے کہ ہمارے یہاں ایک وقت تو صبح سے دوپہر تک کے اسکول کا نظام ہے اور دوپہر سے رات تک کے مدرسے کا نظام ہے. اور الحمدللہ ہمارے یہاں پر KG سے بچے ہیں اور PG تک کے ہم پڑھاتے ہیں. بچوں کی قابلیت، لیاقت اور صلاحیت کی بنیاد پر اگر وہ آگے بھی پڑھنا چاہے تو انجمن دارالفلاح یتیم خانہ انہیں آگے بھی پڑھاتا ہے. ابھی پچھلے دنوں 4 بچے ہمارے سول انجینئرنگ سے عقل کنواں سے سند فراغت حاصل کی، کورس حاصل کیا، ڈپلومہ لیا اور اس میں سے ایک بچہ جھارکھنڈ میں ہے اور ایک بچہ امراوتی میں ہے. اور ہماری بدنام زمانہ مالیگاؤں کی بدنام روڈ، آگرہ روڈ، ابھی فی الحال اس روڈ پر ہمارا یتیم خانے کے جو طالب علم ہے محمد علی عطا اللہ، وہ اس پر سپروائزنگ کا اور ان کی نگرانی میں وہ کام پہ ابھی جاب پر وہاں پر لگے ہیں، ان کی نگرانی میں وہ کام ہو رہا ہے. تو الحمدللہ دارالفلاح یتیم خانے کے بچے جس فیلڈ میں بھی ہیں ہم اس فیلڈ میں بچوں کو آگے بڑھانے کی پوری کوشش کرتے ہیں. ہم ہر اعتبار سے بچوں کی تعلیم اور تربیت، ہمارے پیش نظر یہ 2 چیز اہم ہیں، تعلیم اور تربیت. اس کے لیے پورا 24 گھنٹہ ہمارے پاس معلمین موجود ہیں. صبح نماز کے وقت تو قاری لائق صاحب آتے ہیں تو صبح 10 بجے تک کے وہ رہتے ہیں. اس میں بچوں کو صبح ناشتے کے لیے اٹھانا، ناشتہ کرانا، نماز پڑھانا، تلاوت کرانا، اسکول کی روانگی اور دوپہر کا کھانے کا نظم سب قاری صاحب کے ذمے ہے. یہ ناظم مطبخ ہے. اسی طریقے سے ایک معلم ہے جو عصری تعلیم کے ذمہ دار ہیں، جو تمام اسکولوں میں پہنچ کر کے بچوں کا وزٹ کرتے ہیں، اساتذہ سے ملاقات کرتے ہیں، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں. اور دوپہر کے بعد سے 5 معلمین علامہ بالقلم، نورانی قاعدہ، پارہ حفظ، ناظرہ قرآن اور حفظ مات تجوید، ان 5 کلاسوں میں تعلیم ہوتی ہے اور یہی تعلیم مغرب سے عشاء تک کے بھی ہوتی ہے. یہ 5 معلمین دینی تعلیم کے لیے ہیں، 2 معلمین عصری تعلیم کے لیے ہیں جو بچوں کی نگرانی کرتے ہیں. اسی کے ساتھ تربیت کے لیے ہمارے پاس 2 اتالیق ہیں اور دونوں عالم ہیں. ہم نے اس بات کی کوشش کیا کہ ہمارا پورا عملہ جو ہو علماء اور حفاظ سے ہو تاکہ وہ اچھی تربیت کر سکیں. تو رات میں جو ہمارے یہاں نگرانی کا کام کرتے ہیں مولانا مبین احمد صاحب، وہ بیت العلوم سے فارغ ہے اور رات میں وہ تقریباً 12 سالوں سے خدمت انجام دے رہے ہیں. رات میں ان کی نگرانی ہے، وہ رات میں سلاتے ہیں، ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں. اسی طریقے سے قاری حسن صاحب ہے جو ہمارے یہاں مؤثل بھی ہیں، نگراں بھی ہیں اور تمام ضرورتوں کا خیال کرتے ہیں. ہم بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم دینے کی فکر کرتے ہیں. میں حفاظت میڈیا گروپ کی جانب سے پورے جہاں تک کہ یہ آواز پہنچتی ہے جن سے چاہتے ہیں، میں چاہوں گا کہ ہمیں آپ کا تعاون چاہیے اور اس تعاون سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بچے دیجئے تاکہ ہم بچوں کو پڑھا لکھا کر کے ہمارے قوم کا، ہمارے مستقبل کا نام روشن کر سکیں. ہمارے یہاں تمام تعلیم فری ہے، کسی چیز کی کوئی فیس نہیں ہے. یہاں تک کہ اگر موذی امراض بھی ہو جائے تو الحمدللہ ہم اس کا علاج کرتے ہیں. میں یہ بات بتا دوں، جب یہ بات زبان پر آ گئی ہے تو ہمارے یہاں ایک بچہ تھا جس کو ایڈز کی بیماری تھی، جبکہ بچہ چھوٹا تھا، 8 سال کا تھا، لیکن اب اس کو ایڈز کی بیماری تھی. تمام لوگوں نے یہ بات کہی کہ اس کو آپ نکال دیجئے ورنہ وہ دوسروں میں منتقل ہوگا. ہم نے توکل تو اللہ، ہم نے اس کو رکھا اور اس کا علیحدہ سے جتنا انتظام ہو سکتا تھا ہم نے کیا. آج تک اس کا علاج چل رہا ہے، بس 1-2% اس کے اثرات رہ گئے، انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائیں گے. تو بہت سارے ایسے بچے آتے ہیں جو موذی امراض میں مبتلا ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی ہم ان کو رکھ کر کے تعلیم، تربیت اور دیگر انتظامات ہم دارالفلاح یتیم خانہ سے کر رہے ہیں. میں حفاظت میڈیا گروپ کی جانب سے جہاں تک کہ میری آواز پہنچتی ہے اس چینل کے ذریعے میں یہ درخواست کروں گا، یہ اپیل کروں گا کہ ہمارے یہاں بنیادی طور پر تو یتیموں کا داخلہ ہوتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کمزور، اپاہج، مجبور، بے کس اور کہنا چاہیے جتنے بھی زکوٰۃ کے مستحق ہیں ان تمام لوگوں کا داخلہ کے لیے ہمارے یہاں اوپن داخلہ ہے. میں اس چینل کے ذریعے گزارش کروں گا کہ جن تک کہ میری آواز پہنچ رہی ہے وہ داخلے کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں. مولانا خالد رشیدی صاحب، آپ نے کہا کہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم پر بھی زور دیا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ کوئی ہنر، بچوں کو کوئی ہنر بھی سکھایا جاتا ہے آپ کے یتیم خانے میں؟ ہاں الحمدللہ پارٹ ٹائم ہم اپنے بچوں کو ہنر بھی دیتے ہیں.
यानी बच्चे की सलाहियत, बच्चे की जिसमें दिलचस्पी होती है हम वो काम करते हैं। हमारे बच्चे ACS कंप्यूटर क्लास में जाते हैं, काबिल कंप्यूटर क्लास में जाते हैं, ऑस्कर सिलाई क्लास है, काश्मी सिलाई क्लास है। इसके अलावा हमारे अपने बच्चे कभी किसी वेल्डर के यहाँ पर हम भेज देते हैं, कभी किसी साइकिल की दुकान पर, कभी मोटर वाइंडिंग की दुकान पर। यानी बच्चा जो हमारे पास आता है, अगर हम उसका ज़हन देखते हैं कि कमज़ोर है, पढ़ाई में चल नहीं सकता, तो उसको तो उसके पैर पर खड़ा करना है। इसलिए हम उनको हुनरमंद भी बनाते हैं। और बहुत सारे ऐसे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे यहाँ थे, बाहुनर हो करके हमारी निगरानी में शादी ब्याह करके उनके घर तक के बसाए गए। तो जैसी बच्चों की काबिलियत और सलाहियत होती है, हमें लगता है कि इसके साथ ये करना चाहिए, हम पूरे तौर से वो करने की कोशिश करते हैं। आज के शहर के बल्कि पूरे मुल्क के जो माशी हालात हैं, तो इससे ख़ास तौर से जो सरकारी अदारे हैं, प्राइवेट अदारे हैं, किसी का भी आप हाल देख लीजिए, माशी तौर से हर कोई परेशान है। तो आपका माशाल्लाह मदरसे के काफ़ी बच्चे हैं, हमने खुद जायज़ा लिया, देखा। इसी के साथ साथ आपके मदरसे में जो साफ़ सफाई और जो इंतज़ामात है ये भी हमने देखे। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि यहाँ के अखराजात जो है वो काफ़ी ज़्यादा होंगे। तो इतने बड़े अखराजात इस तरीके से जो आज माशी बहरान कहना चाहिए हिंदुस्तान में मचा हुआ, तो आप अपने बच्चों के जो अखराजात वो किस तरीके से करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये अखराजात अहलियान शहर से मुकम्मल हो जाते हैं। यतीम खाने की बुनियाद जिस रोज़ से रखी गई है, कारी मुहिउद्दीन साहब गाड़ी लेकर के चंदा किया करते थे। अभी हमारे साथ हाफिज़ अनीस साहब थे, उन्होंने इस बात का तज़किरा किया कि उनको यतीम खाने के मौलाना, यतीम खाने के कारी साहब के नाम से जाना जाता था। वो गाड़ी लेकर के गली गली, महल्ला महल्ला घूमते थे, 10 पैसा, 20 पैसा, 25 पैसा, 1 रुपया। कारी साहब की ज़बानी अगर हमें कोई 1 रुपया दे देता था तो हम बहुत खुश होते थे। ये 1978 की बात है। तो यतीम खाने की बुनियाद से ही अल्हम्दुलिल्लाह ये रियासत महाराष्ट्र का पहला दीनी तालीमी तरबियती दरसगाह है। इसलिए अहलियान शहर की खुसूसी ताउन रहा है, हर मौके पर ताउन रहा है। और मैं आपके चैनल से ये बात भी बता दूं, लोगों को ये बात गोशे गुजार कर दूं कि उमूमी तौर से हमारा कोई चंदा नहीं होता, ना हमारा कोई मुहस्सिल है, ना कोई हमारा सफ़ीर है। हम लोगों का ताउन सिर्फ़ रमज़ानुल मुबारक में ज़कात, सदक़ात, फ़ितरात, अतियात के साथ, बकरीद के मौके पर चिरम कुर्बानी के साथ और मुखय्यरान के ज़रिए जो माहाना और हफ्तावारी जो ताउन है, उससे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बजट पूरा हो जाता है। जो कसर थोड़ी बहुत रह जाती है, देखिए अभी हमारे साथ फ़कीर मोहम्मद साहब पुकारे वाले, ये पूरे शहर में पुकारा करते हैं और ये लोगों को रागिब करते हैं कि अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए यतीम खाने में आप दीजिए, खाना दीजिए, कपड़ा दीजिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह खाने से एक बहुत बड़ा फ़ंड, यानी एक जो बड़ी रकम हमारी है वो खाने के ज़रिए, खाने की मद में पूरी हो जाती है। तो हमें चंदा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और लॉकडाउन के पीरियड की वजह से सब मुतासिर हुए हैं, जिससे हमारा अपना यतीम खाना भी बुरी तरह से मुतासिर है। लेकिन उसके बाद भी अब तक के अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी नौबत नहीं है कि हम किसी को जा कर के ये कहे कि मदरसा मकरूज़ है। अल्लाह ऐसे हालात से बचाए। ऐसे हालात नहीं है, लेकिन जो हालात चल रहे हैं उससे लग रहा है कि ऐसे हो सकता है, लेकिन अल्लाह ने चाहा तो ऐसा नहीं होगा। जैसे कि माजी में लोगों ने ताउन किया है, आइंदा भी इंशाअल्लाह लोग ताउन करते रहेंगे। इसी ताउन के साथ हमारा मदरसा अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है और आप लोगों की दुआएं रहीं तो क़यामत तक के ऐसा चलता रहेगा। नाज़रीन, आज जैसा कि हमने शुरू में बताया, अंजुमन दारुल फलाह यतीम खाने का शशमाही इम्तिहान था। उलमाए किराम, हुफ़ाज़ किराम और मुफ्तियान निज़ाम यहाँ पर आए, तशरीफ़ लाए और उन्होंने बच्चों की कारकर्दगी हमारे चैनल के ज़रिए आप लोगों तक पहुँचाई। इसी के साथ साथ मौलाना खालिद अख्तर रसीदी साहब, जो इस यतीम खाने के नाज़िम आला है, उन्होंने मदरसे की जो है तफसील, पूरी रुदात जो है तफसील से आप लोगों को बताई। हम आप लोगों से अपील करते हैं कि मालेगांव शहर में जितने भी ऐसे अदारे हैं, ख़ास तौर से अंजुमन दारुल फलाह यतीम खाना, ऐसे लोगों का भरपूर ताउन करें, क्योंकि आज जो मुल्क के हालात हैं, इससे पूरा मुल्क आज ख़ास तौर से मदरसे के जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान कुन है। आप लोगों से गुजारिश है कि आप मुखय्यर हज़रात जितने भी लोग हैं वो ऐसे मदरसों का ताउन करें जो हकदार है और जहाँ पर वाकई में दीन और मिल्लत की खिदमत की जा रही है। लेकिन आप देखते रहिए हिफाजत मीडिया यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं हिफाजत मीडिया यूट्यूब चैनल। अंजुमन दारुल फलाह यतीम खाना जो कि आज़ाद नगर में वाक़ है, आज इस यतीम खाने में शशमाही इम्तिहान का प्रोग्राम था, जिसके सिलसिले में हम आए हैं। यहाँ पर हमारे सामने हाफिज़ अनीस अहमद जमाली साहब, उस्ताद मदरसा इस्लामिया बड़ा कब्रस्तान, हमारे दरमियान मौजूद है। आज उन्होंने शशमाही इम्तिहान बच्चों के दरमियान लिया। हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उनको इस इम्तिहान के ज़रिए
اس مدرسے کی کیا کارکردگی سمجھ میں آئی، آئیے ہم چلتے ہیں حافظ انیس احمد جمالی صاحب کے درمیان۔ حافظ صاحب، سب سے پہلے تو آپ مدرسے میں تشریف لائے اور بچوں کے درمیان ششماہی امتحان کو لیا، ان کی روداد، ان کی کارکردگی کو دیکھا، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کو کیا لگا امتحان لینے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بروز بود حضرت مولانا خالد رشیدی احمد صاحب کی دعوت پر مدرسہ دارالفلاح یتیم خانے میں حفظ و کلاس کی امتحان کا لینے کا موقع ملا۔ مدرسہ عربیہ اسلامیہ آرام نگر گلی نمبر 6 میں چلتا تھا۔ اس وقت تو اس میں قاری مہتاب علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اکیلے پڑھایا کرتے تھے۔ اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد مولانا عبداللہ صاحب قاسمی تشریف لائے، کچھ دن انہوں نے پڑھایا، میں بھی وہاں پر کچھ دن ان سے منہاج العربیہ پہلا حصہ کا درس حاصل کیا۔ الحمدللہ اس کے بعد قاری مہتاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا جمال الدین صاحب کے پاس آئے اور کہا کہ زمین خالی پڑی ہے، اس پر مدرسہ قائم کرنا ہے، یتیم خانہ قائم کرو، دارالفلاح یتیم خانے کے نام سے تم مدرسہ قائم کرو۔ چنانچہ ان کی ایما پر، ان کے مشورے پر حضرت قاری مہتاب علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سنگ بنیاد 10 محرم 1978 کو رکھا گیا۔ اس وقت تو مولانا جمال الدین صاحب کے پاس میں بھی ان کے ساتھ میں بھی حاضر تھا اور میں نے بھی اس میں شرکت کی اور ٹکم لگایا۔ الحمدللہ اس کے بعد سے مدرسہ شروع ہوا، تعمیرات ہوئی، مدرسہ شروع ہوا اور کئی سالوں تک امتحان لینے کا موقع ملا۔ لیکن آج جب سے خالد رشیدی صاحب، مولانا خالد رشیدی صاحب کی نگرانی مدرسہ آیا ہے، دیکھ کر بہت خوشی ہوئی، اور آج کئی سالوں کے بعد مدرسے میں جب داخل ہوا تو پرانا یتیم خانہ اور آج کا یتیم خانے میں بہت فرق محسوس ہوا۔ الحمدللہ حفظ کا امتحان بھی لینے کو ملا اور پہلے کی بنسبت بہت ہی خوشی ہوئی۔ لڑکوں نے بہت ہی عمدہ سنایا، دل بہت خوش ہوا کہ پہلے اور ابھی کی نسبت بہت فرق سمجھ میں آ رہا ہے۔ الحمدللہ مولانا خالد رشیدی کی محنت رنگ لا رہی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ جل شانہ مولانا خالد رشیدی کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور اسی طرح مدرسہ دن دگنی رات چوگنی ترقی فرماتا رہے، آمین۔ جی ناظرین، یہ تھے حافظ انیس احمد جمالی، استاد مدرسہ اسلامیہ بڑا قبرستان۔ ہمارے درمیان موجود ہے مولانا عتیق احمد جمالی، استاد مدرسہ اسلامیہ بڑا قبرستان، مفتی آصف صاحب اشاعتی جامعہ دارالاحسان مالدہ شیوار، اسی کے ساتھ ساتھ حافظ عبدالعزیز صاحب جامعہ دارالاحسان مالدہ شیوار، حافظ شہید الظفر صاحب مدرسہ دارالقرآن امینیہ مسجد، سعید الظفر صاحب مدرسہ دارالقرآن امینیہ مسجد، اسی کے ساتھ ساتھ مولانا خالد اختر رشیدی صاحب جو کہ انجمن دارالفلاح یتیم خانہ کے ناظم اعلیٰ بھی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بروز بدھ 26 اکتوبر کو مدرسہ انجمن دارالفلاح یتیم خانے میں امتحان لینے کا موقع ملا۔ یوں تو اس کے قبل بھی ماضی میں ہم یہاں امتحانات لے چکے ہیں۔ آج الحمدللہ امتحان لینے سے کافی دلی سکون ملا کہ تعلیمی کیفیت سے سابقہ کے مطابق ابھی بہت اچھا رزلٹ رہا۔ دیکھیے، خامی خوبیاں تو ہوتی ہے، لیکن پچھلے کے مطابق، ماضی کے مطابق ابھی بچوں نے بہت اچھے انداز میں سنایا۔ میری دعا ہے یتیم خانے کے متعلق کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔